रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि अस्समीउल अलीम मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि ज़िदनी इल्मा आमीन या रब्बल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। क्या हाल है आप सबका? अल्लाह की रहमत व तौफ़ीक़ से आज हम इंशाअल्लाह ताला आयत नंबर 69 से 72 तक देखेंगे। पारा नंबर 3 सूरह नंबर 3 सूरत अल इमरान। पहले लफ्ज़ी और मुहावरा तर्जुमा देख लेते हैं। वद्दत ख्वाहिश रखता है ताइफ़ा एक ग्रोह मिन अहलिल किताब अहले किताब में से लौ काश युज़िल्लूनकुम वो गुमराह कर दे तुम्हें वमा हालांकि नहीं युज़िल्लूना वो गुमराह कर रहे इल्ला मगर अनफुसहुम अपनी जानों को वमा यशउरून नहीं वो शऊर रखते। या अहलल किताब अहले किताब लिमा क्यों तकफुरूना तुम कुफर करते हो भी आयतिल्लाहि अल्लाह ताला की आयात का व अंतुम हालांकि तुम तशहदून गवाही देते हो। या अहलल किताब अहले किताब लिमा क्यों तलबिसूना तुम गट मिट करते हो मिक्स कर देते हो अल हक़ को बिल बातिल बातिल के साथ व तक्तुमूना और तुम छुपाते हो अल हक़ व अंतुम हालांकि तुम तालमून जानते हो। वक़ालत और कहा ताइफ़ा एक ग्रोह ने मिन अहले किताब अहले किताब में से आमिनू तुम ईमान लाओ बिल्लाज़ी उसके साथ जो उन्जिला नाजिल किया गया लल्लज़ीना उन लोगों पर जो आमनू ईमान लाए वजहन नहारी दिन के आगाज़ में वक़फुरू और तुम कुफ़र करो आखिरहू उसकी आखिर में लअल्लहुम ताकि वो यरजिऊन वापस लौट जाएं। अब हम इसका लफ्ज़ी तर्जुमा देख लेते हैं। अहले किताब में से एक ग्रोह ख्वाहिश रखता है कि काश वो तुम्हें गुमराह कर दें हालांकि वो नहीं गुमराह कर रहे हैं मगर अपनी जानों को और वो शऊर नहीं रखते। अहले किताब तुम अल्लाह ताला की आयात का कुफर क्यों करते हो हालांकि तुम गवाही देते हो। अहले किताब तुम हक़ को बातिल से गटमिट क्यों करते हो और क्यों तुम हक़ को छुपाते हो हालांकि तुम जानते भी हो। और अहले किताब में से एक ग्रोह ने कहा कि दिन के आगाज़ में तुम इस पर ईमान लाओ जो नाजिल किया गया इन पर जो ईमान लाए और तुम इसकी शाम को कुफर करो ताकि वो वापस लौट जाएं। आयत नंबर 69 वद्दत ताइफ़ा मिन अहलिल किताब अहले किताब में से एक ग्रोह ख्वाहिश रखता है कि काश वो तुम्हें गुमराह कर दे। यहाँ पे ग्रोह से कौन लोग मुराद हैं? अहले किताब से मुराद यहूदी हैं। यहूदी मुसलमानों से जलते हैं और हसद की बिना पर इनको गुमराह करने की फ़िक्र में लगे रहते थे, लेकिन याद रखें हसद का वबाल इन्हीं पर पड़ेगा। जैसा कि सूरत अल-बकरा आयत नंबर 109 में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया और जिसे किसी चीज़ की ख्वाहिश होती है वो इसे हासिल करने के लिए जद्दोजहद भी करता है। ये ग्रोह भी पूरी कोशिश करता है कि मोमिनों को मुर्तद कर दे। इस मकसद के लिए वो लोग हर मुमकिन तरीके से शुबहात पैदा करने की कोशिश लगे रहते हैं। यानी यहाँ पे अल्लाह ताला मोमिनों को अहले किताब के इस खबीस ग्रोह की मकारियों से मुतनब्बा फरमा रहा है कि इनकी ख्वाहिश यही है कि तुम्हें गुमराह कर दें। वमा युज़िल्लूना इल्ला अनफुसहुम हालांकि वो नहीं गुमराह कर रहे मगर अपनी जानों को। ये अल्लाह ताला का फ़ज़ल है कि बुरी तदबीरें करने वाला अपना ही नुकसान करता है। मोमिनों को गुमराह करने की कोशिश खुद इनकी गुमराही और अज़ाब में इजाफ़े का बायस बनती है। हसद का वबाल लाजमी इन्हीं पर पड़ेगा। इनकी कोशिशें रायगा जाएंगी और हसद और बुग़्ज़ के नताइज इनको मानने पड़ेंगे। जैसा कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने सूरह अल-नहल आयत नंबर 88 में फरमाया तर्जुमा जिन लोगों ने कुफ़र किया और अल्लाह ताला के रास्ते से रोका हम इनके अज़ाब पर अज़ाब का इजाफ़ा करेंगे इसके बदले जो वो फ़साद किया करते थे। अस्तग़फिरुल्लाह। अहले किताब मुसलमानों को गुमराह करना चाहते हैं और ख़ुद गुमराह हो जाते हैं। यानी इनकी दिली ख्वाहिश तो यही होती है ना कि जिसका इजहार वो हर तदबीर हर बहस हर मनाज़रे और हर साजिश से करते हैं। इनकी ये ख्वाहिश सिर्फ़ दुश्मनी और शरारत की वजह से है और असल में ये इनकी खुली गुमराही है। इस किस्म की ख्वाहिशात सच्चाई भलाई हदायत के नतीजे में पैदा नहीं होती।
یاد رکھیں جب بھی اہل کتاب چاہے وہ عیسائی ہوں یہودی ہوں اہل اسلام کے خلاف کوئی سازش کرتی ہیں اس وقت خود گمراہ ہو جاتے ہیں اور ان کی گمراہی میں اضافہ ہونے لگتا ہے، لیکن وما یشعرون وہ شعور ہی نہیں رکھتے، ان کو اس بات کا احساس ہی نہیں ہے کہ ان کی کوشش ان کو ہی نقصان پہنچا رہی ہے، یعنی وہ دن بدن اپنی گناہی میں گرتے چلے جا رہے ہیں۔ یا اہل الکتاب لما تکفرون بآیات اللہ، اے اہل کتاب تم اللہ تعالیٰ کی آیات کا کیوں انکار کرتے ہو؟ اصل میں اہل کتاب جو قرآن مجید کی دعوت کو ماننے کے لیے تیار نہیں ہوتے، اللہ تعالیٰ کی کتاب کی آیات کو نہیں مانتے، اس کی وجہ یہ ہے کہ ان کے اندر یہ احساس تھا کہ وہ پہلے سے ہی حق پر ہیں۔ حق پرستوں کے سب سے بڑا جو گروہ ہے وہ بنی اسرائیل سے تعلق رکھتا تھا، تو چونکہ بنی اسرائیل میں حاکمیت بھی رہی، بادشاہ بھی رہے اور وہاں پہ علم بھی زیادہ تھا، اس کے علاوہ انبیاء کرام بھی زیادہ بنی اسرائیل پہ اترے، اس لیے ان کے دلوں میں یہی بات بیٹھ چکی تھی کہ وہ حق پر ہیں، اسی لیے اللہ ان سے خوش ہے اور ان لوگوں میں زیادہ انبیاء کرام کو بھیجا ہے۔ وَأَنْتُمْ تَشْهَدُونَ، حالانکہ تم گواہی دیتے ہو۔ یہاں پہ اہل کتاب کی گواہی سے مراد نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی صداقت اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے حق پر ہونے کا علم ہے۔ بعض اوقات آپ لوگ ایک دوسرے کو خفیہ طور پر بتا بھی دیتے ہو۔ اس کی ڈیٹیل اگلی آیت میں دیکھتے ہیں، جیسا کہ اللہ رب العزت نے فرمایا یا اہل الکتاب لما تلبسون الحق بالباطل، اہل کتاب تم حق کو باطل سے گٹ مٹ کیوں کرتے ہو؟ جیسا کہ میں نے ابھی آپ کو بتایا کہ ان کی کتابوں میں بتایا گیا ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی صداقت کے بارے میں، آپ کے حق پہ ہونے کے بارے میں، لیکن اس کے باوجود یہ حق اور باطل کو آپس میں مکس کر دیتے ہیں اور یہی ان کے بڑے جرائم ہیں۔ ایک ان کا جرم ہے کہ حق اور باطل کو ملا دیتے ہیں تاکہ لوگوں کو صحیح بات کا حق بات کا پتہ ہی نہ چل سکے، اور دوسرا یہ حق کو چھپاتے ہیں، اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ لوگ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں نہ جان سکیں کہ وہ اللہ تعالیٰ کے سچے رسول ہیں جن کی گواہی تورات میں ان کے اوصاف سے دی گئی ہے۔ تورات میں واضح طور پہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں بتایا گیا ہے، لیکن یہ لوگوں کو حق بات نہیں بتاتے۔ اب اس آیت میں جیسا کہ بتایا گیا ہے کہ اہل کتاب تم حق کو باطل سے گھٹ میٹ کیوں کرتے ہو، مکس کیوں کرتے ہو، یعنی یہودیت اور نصرانیت کو اسلام سے ملا دیتے ہیں۔ آپ پیاری بہنیں جانتی ہیں کہ اس دین کے سوا، اسلام کے سوا اللہ تعالیٰ کوئی دین قبول نہیں کریں گے، اور جب اسلام آ گیا تو پھر یہودیت اور نصرانیت کو بھی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت پر چلنا پڑے گا، اور اسلام کے بغیر کسی کو عمل کی جزا نہیں ملے گی۔ تو یہاں پہ اللہ رب العزت نے حق کو باطل کے ساتھ ملانے پر ان کی وہ شالی کی ہے، یعنی ان کے ساتھ سختی سے پوچھا ہے، کیونکہ وہ دو طریقوں سے اس کو اپنے ساتھ تعلق رکھنے والوں کو گمراہ کرتے تھے۔ حالانکہ چونکہ وہ اہل علم تھے، اہل کتاب کے پاس بہت زیادہ علم تھا تورات اور انجیل کے بارے میں، تو ان کا فرض تو یہی تھا کہ وہ حق کو باطل سے، پاک کو ناپاک سے، حلال کو حرام سے، صحیح کو غلط سے الگ کر دیں تاکہ لوگ ہدایت پر قائم رہیں۔ جیسا کہ رب العزت نے فرمایا سورۃ ال عمران آیت نمبر 187 ترجمہ، اور جب اللہ تعالیٰ نے ان لوگوں سے پختہ عہد لیا جنہیں کتاب دی گئی تھی کہ تم اس کتاب کو لوگوں کے سامنے ضرور بیان کرتے رہو گے اور تم اس کو نہیں چھپاؤ گے، تو انہوں نے اس عہد کو اپنی پشتوں کے پیچھے ڈال دیا۔ سورۃ ال عمران آیت نمبر 187، یعنی انہوں نے اللہ تعالیٰ کے ساتھ کیے ہوئے عہد کو بھلا دیا، ختم کر دیا۔ اس آیت کے بارے میں انشاءاللہ ہم اگلی ویڈیو میں بات کرتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔